दो हरफी अल्फाज के तीसरे लेसन में, थर्ड लेसन में आज हम तमाम हुरूफ तहज्जी को छोटी ए के साथ जोड़ेंगे। छोटी ए उर्दू का तीसरा वावल है या मसवता है। इसकी आवाज ई की आती है, यानी कि आखिर में क्या साउंड आएगी, ई की आएगी। अब जैसे पहले बा, पा, जब छोटी ए से हम बे के खानदान को और जीम के खानदान को जोड़ेंगे तो याद रखेंगे लाइन से बे का शोशा ऊपर होगा। बा, पा, ता, टा, सा, जा, चा, हा, खा। अब इसमें हम छोटी ए को मिला के इसकी दो हरफी अल्फाज में इसकी आवाज को समझेंगे। बे छोटी ए बी, पे छोटी ए पी, ते छोटी ए ती, ते छोटी ए ती, से छोटी ए सी, जीम छोटी ए जी, चे छोटी ए ची, हे छोटी ए ही, खे छोटी ए खी। यानी कि बी, पी, ती, टी, सी, जी, ची, ही, खी, हमने देखा कि आखिर में किसकी आवाज आ रही है, ई की आवाज आनी है। यानी कि छोटी ए की आवाज कौन सी आवाज निकल रही है, ई की आवाज निकल रही है। अब हम दाल और रे के खानदान को देखेंगे। दाल की आवाज दा, दाल की आवाज दा, जाल की आवाज जा, रे की आवाज रा, रे की आवाज रा, जे की आवाज जा, सीन की आवाज सा। अब देखिएगा सीन का शोशा मैं कहाँ बना रही हूँ। शीन की आवाज शा, स्वाद की आवाज सा, जुआद की आवाज जा, तोए की आवाज ता, जोए की आवाज जा। अब तोए जोए मैंने लाइन से ऊपर मिलाए हैं। अब आप देखिएगा जब मैं इनको छोटी ए के साथ जोड़ूंगी तो किस तरीके से जोड़ेंगे और कैसी आवाज देंगे। दाल छोटी ए दी, दाल छोटी ए डी, जाल छोटी ए जी, रे छोटी ए री, रे छोटी ए री, जे छोटी ए जी, सीन छोटी ए सी, शीन छोटी ए शी, स्वाद छोटी ए सी, जुआद छोटी ए जी, तोए छोटी ए ती, जोए छोटी ए जी। अब देखा होगा आपने जैसे हमने अलिफ से जोड़ा, वाव से जोड़ा, अब हमने छोटी ये से हरूफों को जोड़ा है। तो हरूफों की अशकाल का लाइन से ऊपर किस हद तक ऊपर जाना है, किस हद तक नीचे आना है, कौन से हरूफ लाइन से नीचे आ रहे हैं, कौन से हरूफ लाइन से ऊपर जा रहे हैं, इन सब पे तवज्जो देनी बहुत जरूरी है। यानी कि दाल छोटी है दी, ये छोटा लाइन से, ये जो है वो लाइन से आधा ऊपर है और आधा नीचे है। दाल छोटी है दी, जाल छोटी है जी, रे छोटी है री, रे छोटी है री, जे छोटी है जी। अब इसमें दाल और रे का खानदान जो है वो लाइन से ऊपर आ रहा है। सीन छोटी है सी, शीन छोटी है शी, स्वाद छोटी है सी, जुआ छोटी है जी, तोए छोटी है ती, जोए छोटी है जी। अब आपने देखा होगा सीन जोड़ीदार, स्वाद जोड़ीदार, तोए जोड़ीदार किस तरीके से लाइन से ऊपर उठे हुए। इससे पहले किस तरीके से जब हमने इनको अलिफ के साथ जोड़ा था तो ये इसके शोशे यहाँ आ रहे थे। ये कुछ याद आया आपको? ये सारे शोशे लाइन पे थे। और अब जब वाव और छोटी ये के साथ आए तो किस तरीके से लाइन से उठे हुए हैं ऊपर की जाने पे ये। तो इन सब चीजों को बार बार लिख के समझाने का मकसद ये कि जब आप उसको लिखेंगे, जब उर्दू लिखेंगे, जब खुशखत करेंगे तो आपको इन चीजों का ख्याल रखना बहुत जरूरी है। अब इसी तरीके से एन जोड़ीदार को देखिए, ये भी लाइन से उठा हुआ होगा। एन, आ, गा, फा, खा, का, गा, ला,
ما, نا, وا اور ہا. اب یہ آپ نے دیکھا کس طرح یہ سارے حروف جتنے ہیں پہلے حروف جو ہیں ابتدائی اشکال جو ہیں وہ لائن سے اوپر کی جانب اٹھی ہوئی ہیں. اب ان میں ہم چھوٹی اے ملاتے ہیں. این چھوٹی اے ای, غین چھوٹی اے غی, فے چھوٹی اے فی, قاف چھوٹی اے خی, کاف چھوٹی اے کی, گا چھوٹی اے گی, لا چھوٹی اے لی, ما چھوٹی اے می, نون چھوٹی اے نی, واو چھوٹی اے وی, ہا چھوٹی اے ہی. اب آخر میں ہی کی آواز آ رہی ہے, یعنی کہ یہی 2 حرفی الفاظ کی مدد سے 3 حرفی الفاظ بنتے ہیں اور 4 حرفی الفاظ بنتے ہیں, جس کی وجہ سے آپ کے الفاظ آتے ہیں اور الفاظ سے ہم جملوں کی جانب جاتے ہیں. ان کی آوازوں کو سمجھنا اور یاد رکھنا بہت ضروری ہے کہ ہم نے الف کے ساتھ جو تمام حروف تہجی کو جوڑے ان کی آوازیں 2 حرفی الفاظ میں کس طریقے سے آ رہی تھیں. پھر جب ہم نے واو او کی ساؤنڈ کے ساتھ تمام حروف تہجی کو جوڑا وہ کس طرح ساری آوازیں دے رہی تھیں. اب جب کہ ہم نے ای کے ساتھ سارے حروف تہجی کو جوڑا ہے تو ہمیں کس طریقے سے 2 حرفی الفاظ ملی. جب یہ لیسن 3 کے بعد اب جب ہم لیسن 4 شروع کریں گے تو اس میں اردو کے آخری واول یا مسودہ یعنی بڑی اے کو ہم تمام حروف تہجی کے ساتھ جوڑیں گے اور اس کے ساتھ ہمارا پوری مسودے کا 2 حرفی الفاظ کا لیسن ختم ہوگا. ان کو بار بار ان کی ہجے کر کے پڑھنے سے آپ کو یہ فائدہ ہوگا کہ آپ کی آوازیں آپ کو ذہن نشین ہوں گی. جیسے این چھوٹی ہے ای, غین چھوٹی ہے غی, فے چھوٹی ہے فی, خاف چھوٹی ہے خی, کاف چھوٹی ہے کی, گاف چھوٹی ہے گی. اگر آپ کو آواز یاد ہے ای ای, غا ای غی, فا ای فی, خا ای خی, کا ای کی, گا ای گی, یعنی کہ دونوں طریقے سے اگر آپ کو جس سہولت سے آپ کو یاد ہو جائے, جس سہولت سے آپ کو سمجھ میں آپ وہ طریقہ اپنا سکتے ہیں. تو ان کو بار بار ان کو یاد کرنا, بار بار پڑھنے سے آپ کی جتنی یہ 2 حرفی الفاظ کی پریکٹس اچھی ہوگی اتنے ہی اچھے آپ کے الفاظ بنیں گے, آپ کا املا درست ہو سکے گا.